बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे शहबाज शरीफ की तरफ से दरख्वास्तें फ़ाइल की गई हैं लाहौर हाई कोर्ट में, और ये बड़ी ही दिलचस्प एक सूरत हाल अब अख्तियार कर गया है शहबाज शरीफ का मामला। शहबाज शरीफ ने ये दरख्वास्तें क्यों फ़ाइल की हैं? क्या शहबाज शरीफ सुप्रीम कोर्ट से डर गए हैं? क्या शहबाज शरीफ के ये इल्म में है और उनके वकला के इल्म में है कि इन्होंने जितना बड़ा ब्लंडर किया और जितना बड़ा गैर कानूनी एक फ़ैसला हासिल किया है, क्या अब उससे ये खौफ ज़दा हैं? ये दरख्वास्तें क्यों फ़ाइल की गई? ये जो पिटीशन है CM नंबर 5, ये मेरे सामने पड़ी है और ये हमने थंबनेल पर भी लगाई है, जो आज फ़ाइल की गई है शहबाज शरीफ की तरफ से। पहले मैं आपके साथ इस पिटीशन को शेयर करूंगा, फिर मैं आपके साथ इनका मकसद शेयर करूंगा कि इन्होंने किस खौफ में आके ये पिटीशन फ़ाइल की है, और फिर जो हुकूमत ने टफ़ टाइम देने का फ़ैसला किया है और इनकी दरख्वास्त के बावजूद हुकूमत अब डट गई है, मामला क्या है, हुकूमत क्या करने जा रही है, वो अहम डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये CM नंबर 5 है और ये रिट पिटीशन 30681, उसमें ये CM है, CM नंबर 5 शहबाज शरीफ वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान वगैरह। ये इस केस का टाइटल है, एप्लीकेशन टू सीक विड्रॉल ऑफ द टाइटल पिटीशन अलॉन्ग विद ऑल सिविल मिसलिनियस एप्लीकेशंस। ये इसका टाइटल है। इसमें जो पहला पहरा है वो तो ये है, इसमें अदालत से ये कहा गया है कि जनाब ने जो ऑर्डर फरमाया था, हमारी जो CM नंबर 3 थी मेन पिटीशन में, पिटीशन के साथ जितनी CM होती हैं उनको फिर 1 2 3 4 इस तरह से नंबरिंग दी जाती है। CM नंबर 3 जो थी एग्जीक्यूशन ऑफ ऑर्डर, वो उस पर जनाब ने ऑर्डर किया था कि 26/5 से पहले जो रिस्पोंडेंट्स हैं वो अपना रिटर्न रिप्लाई जमा करवाएं। फिर अदालत को ये कहा गया कि जो हमारी CM है, जो CM नंबर 3 है, या जो पिटीशन के कंटेंट्स हैं, उन कंटेंट्स को इस दरख्वास्त का हिस्सा समझा जाए। दूसरा पहला ये है। तीसरा, अदालत को ये कहा गया कि जो शहबाज शरीफ हैं, मोरखा 17/5/21 को उनका नाम जो है वो ECL में डाल दिया गया और मेमोरेंडम जारी किया गया है, और उस मेमोरेंडम को इन्होंने इस दरख्वास्त का हिस्सा बनाया है, इसको अनेक्स किया है, अनेक्सचर A है। अगली जो पैरा नंबर 4 है, उसमें ये कहा गया है कि जो मेमोरेंडम है, उस मेमोरेंडम के आने के बाद ये जो पिटीशन है, ये अब इस कंडीशन में या इस हालत में अब मज़ीद इसको चलाने का कोई फ़ायदा नहीं है। अब इसमें जो पैरा नंबर 5 है वो बड़ा दिलचस्प है। वो दिलचस्प इसलिए है कि उसमें ये कहा गया है कि हम जो अदालत से ये गुजारिश करेंगे कि जो हमने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग्स करनी थी, इस ऑर्डर को लेकर, जो इंटरम ऑर्डर था, उस ऑर्डर को लेकर जो हमने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग्स करनी थी, वो हम उस हवाले से जो है वो तैयार हैं, और हमें उसकी परमिशन दी जाए कि अगर हम ये विड्रॉ भी कर लेते हैं, उसके बावजूद अगर हम चाहेंगे तो कंटेम्प्ट की हम प्रोसीडिंग्स कर सकते हैं, हम उसका हक महफूज रखते हैं। ये इनका पैरा नंबर 5 था। और फिर इसमें आगे ये कहा गया है कि हम इस मेमोरेंडम की जो ECL से नाम डालने का जो नोटिफिकेशन या मेमोरेंडम है डेटेड 17/5/21 का, उसको हम चैलेंज करने का भी हमें हक दिया जाए और अदालत हमें उसकी परमिशन दे। ये कह के नीचे प्रेयर है, और प्रेयर में साथ ही फिर एफिडेविट है, शहबाज शरीफ के सिग्नेचर्स हैं, और वो एफिडेविट के साथ ये दरख्वास्त फ़ाइल की गई है। अब इस दरख्वास्त का फ़ाइल करने का मकसद क्या है? और शहबाज शरीफ, मैंने आपको बताया था कि शहबाज शरीफ ने जिस दिन अदालत ने यह हुक्म जारी भी कर दिया था, जिस दिन रिटर्न रिप्लाई भी मांग लिया था, उस दिन भी मैंने आपको जो मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं वो ये बात जानते हैं कि मैंने आपके साथ ये बात शेयर की थी कि अब इस पिटीशन की कोई हैसियत नहीं रही। अब ये पिटीशन इन्फ्रक्चुअस हो गई है, और आपने देखा कि कई लोगों ने इसके ऊपर कहा, बड़ा रिलीफ ले लिया शहबाज शरीफ ने, और जो है वो ऑब्जेक्शन रिमूव करवा दिया। फिर किसी ने कहा जी कि नोटिस करवा दिया, रिप्लाई मांग लिया, शहबाज शरीफ को बड़ा रिलीफ मांग लिया। मैंने आपको कहा था कि अब ECL में नाम डालने के बाद ये जो पिटीशन है ये इन्फ्रक्चुअस हो गई है, इसकी कोई हैसियत बाकी बची ही नहीं है। तो उसके बाद इसकी क्या हैसियत रह गई? और यही बात राना अब्दुल शकूर साहब, जो कि डिप्टी अटॉर्नी जनरल हैं, उन्होंने उस दिन लाहौर हाई कोर्ट में ये कहा था, जो वो वफाकी हुकूमत को रिप्रेजेंट करते हुए अदालत से कहा था, जनाब कि आपका जो ऑर्डर था हमने उसके ऊपर अमल दरामद कर दिया है, ब्लैक लिस्ट में ना नाम था, ना हमने उसमें से निकालना था, तो ये मामला तो ब्लैक लिस्ट का था नहीं।
تو اب حکومت کے پاس کیا تھا، حکومت نے درخواست فائل کی اور اپیل فائل کر دی اٹارنی جنرل آف پاکستان نے، اور اس اپیل میں جو ہے وہ اس کو فکس کروا دیا، اور 25 مئی کو سماعت ہونی تھی۔ 26 مئی کو شہباز شریف کی لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہونی تھی، اور 25 مئی کو وفاقی حکومت کی جو اپیل ہے، جو CPLA ہے، اس پر سماعت ہونی تھی سپریم کورٹ میں۔ اب اس میں بینچ کون سا بن گیا؟ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور جسٹس سجاد علی شاہ صاحب۔ آپ جانتے ہیں یہ دونوں جو ججز ہیں بڑے ہی امپارشل اور لائق ججز ہیں۔ اچھا، ان کو یہ بھی امید تھی کہ اگر ان کے کوئی ان کو جو ہر کسی کو ہوتا ہے نا کہ ان کے جو کیسز کو لے کر جو آنریبل ججز کا ایک اوپینین پایا جاتا ہے، جیسے نیب کے والے سے کچھ آنریبل ججز کا اوپینین ہے، اگر تو ان کو کوئی فیوریبل بینچ مل جاتا تو شاید پھر بھی یہ سہارا لیتے اور لاہور ہائی کورٹ میں اپنی درخواست کو چلاتے۔ اب انہوں نے اتنے بڑے بلنڈر کیے تھے، میں نے آپ کو 4 گراؤنڈز پڑھ کر سنائی تھی، 14 گراؤنڈز تھیں جو کویسچن آف لا تھے، جو اس فیصلے کو لے کر جس کی بنیاد پر چیلنج کیا گیا تھا، اور وہ کویسچن آف لا اتنے سٹرونگ تھے کہ یہ جو ان کو ریلیف ملتا ہے کبھی احتساب عدالتوں سے، کبھی ہائی کورٹس سے، اور یہ ایک ایسی ججمنٹ آنے والی تھی کہ جس سے یہ خوف زدہ ہو گیا کہ ان کی تو آنے والی نسلوں کے لیے راستے بند ہو جائیں گے، کہ جو بینچ ہے وہ جو فیصلہ دینے والا ہے کہ بھئی یہ ہوتا کیا رہا ہے، اتنی ایریگولیرٹیز اور انلیگیلٹیز پروسیس میں، اتنا پروسیجرل جو ہے وہ انہوں نے اس کو جو کچھ کھلواڑ کیا ہے۔ تو اب یہ سپریم کورٹ سے خوف زدہ ہو گئے تھے۔ ان کو پتہ تھا کہ ہم ایک آنکھیں بچا کے اور ایک چھپ چھپا کے ہم باہر نکلنے کی، مفرور ہونے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن اس کے لیے ہمارا راستہ بند کر دیا گیا۔ اب اس کا جب راستہ بند ہوا تو انہوں نے کہا کہ اب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں گیا تو سپریم کورٹ تو سارا کٹا چھٹا کھول دے گی کہ بھئی ہو کیا رہا ہے، کیسے ان کو ضمانتیں ملتی ہیں، کیسے ایک چوکیدار سے فیصلے اناؤنس کروائے جاتے ہیں، کیسے ایک شخص جو ضامن ہے اور وہ جس کا ضامن ہے اس کے بارے میں اسلام آباد ہائی کورٹ یہ کہہ چکا ہے کہ وہ دھوکہ دے کر باہر گیا ہے، وہ سپریم کورٹ نے تو شہباز شریف کو بلا لینا ہے کہ بھئی کدھر ہے وہ ضامن، اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آپ نے اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں پھینک دی ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ جس کا وہ مجرم ہے اس نے اس کو اشتہاری ڈکلیئر کر دیا ہے، اس نے جو ہے وہ نان بیلیبل دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں، اب بھی اس کو ریلیف دیا جا رہا ہے۔ یہ خوف زدہ ہو گئے۔ انہوں نے اپنی طرف سے بڑا ایک سمارٹ ایک موومنٹ کی اور ایک سمارٹ موو لی، اور انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے وہ یہ واپس لے لیں گے تو یہ معاملہ یہاں ختم ہو جائے گا، سپریم کورٹ میں ان کی درخواست ختم ہو جائے گی اور بس ہم اپنی جان بچا لیں گے، ECL کو ہم نئے سرے سے چیلنج کریں گے۔ لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو اس کیس میں حکومتی وکیل ہے جو حکومت نے مقرر کیا ہے، جو ڈپٹی اٹارنی جنرل ہیں رانا عبدالشکور صاحب، میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا تھا، وہ ایک بڑے ہی لائق قسم کے، ایک دبنگ قسم کے وکیل ہیں، اور ان کا جو کیریئر ہے بطور وکیل وہ بہت روشن ہے، اور اس شخص کے بارے میں اس کو ایک لا پر اتھارٹی سمجھا جاتا ہے، وہ ان کو کیسے جانے دے گا اگر یہ درخواست فائل؟ اب ہونے کیا جا رہا ہے یہ میں آپ کو پریڈکشن کر رہا ہوں، اور پریڈکشن اس لیے کر رہا ہوں کہ میں جو رانا عبدالشکور صاحب ہیں ان کی نیچر کو جانتا ہوں۔ اب وہ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ وہ یہ کرنے جا رہے ہیں کہ جو 24 مئی کو ان کی یہ جو CM ہے، سول مسلینیس ہے، یہ لگے گی، اور یہ لاہور ہائی کورٹ میں درخواست یہ دے رہے ہیں کہ ہم اپنی درخواستیں واپس لیتے ہیں۔ اب اگر تو یہ درخواستیں واپس لیتے ہیں، سمپل وڈرا کرتے ہیں، اور وہ انٹرم آرڈر واپس نہیں ہوتا، صرف ان کی جو پٹیشنز ہیں وہ واپس لی جاتی ہیں، تو ایک بات یاد رکھیں، وفاق کا وکیل عدالت کو کہے گا جناب ایسا نہیں چلے گا، ہم ان کی درخواست کا جواب دیں گے، ہم تحریری جواب دیں گے۔ عدالت کو کہا جائے گا کہ جناب یہ 2 کام ہیں، یا تو آپ اس کا جو آرڈر ہے، جو یہ پٹیشن ہے، اس کو آپ وڈرا ان سے کروائیں ایب انیشیو، پہلے دن سے 0 سے اس کو جو ہے وڈرا کریں تاکہ وہ آرڈر ختم ہو جائے۔ اگر یہ آرڈر ختم کروانا چاہتے تو یہ کنٹیمپٹ کی یہ نہ لکھتے کہ ہم بعد میں کنٹیمپٹ کرنے کا ہمارا حق محفوظ رکھا جائے۔ کیا اس آرڈر کو برقرار رکھتے ہوئے وہ وڈرا کرنے دے گی حکومت؟ اور حکومتی وکیل کیا ان کو نہیں پتہ ان چیزوں کا کہ یہ آرڈر بھی اگر قائم رہے اور یہ واپس بھی لے لیں تو پھر معاملہ کہاں ہوگا؟ اگر ان کا یہ ایب انیشیو نہیں ہوتا اور جو ہے وہ تب سے وڈرا نہیں ہوتی، پہلے دن سے 0 سے وڈرا نہیں ہوتی، تو حکومتی وکیل نے عدالت سے یہ کہنا ہے 24 کو پیش ہو کے کہ جناب ہمیں اس پہ جواب دینا ہے، ہم ایسے نہیں اس کو خارج ہونے دیں گے۔ یہ کیا طریقہ ہے کہ اب یہ خارج
करवाने पर आ जाएं, हम इसका जवाब देंगे। अब जब जवाब देंगे तो मामला 24 से पेंडिंग हो जाएगा। 24 से पेंडिंग होगा तो ये सुप्रीम कोर्ट में 25 को वो सेटिस्फाइड भी हो जाएगा, सस्पेंड भी हो जाएगा और सुप्रीम कोर्ट की एक लैंडमार्क जजमेंट भी आ जाएगी। हुकूमत अब ये चाहेगी, हुकूमती वकला ये चाहेंगे, डिप्टी अटारनी जनरल राना अब्दुल शकूर साहब अब ये चाहेंगे कि या तो ऑर्डर लिया जाए एब इनिशियो वापस, या फिर हम इसका जवाब देंगे। अब इनिशियो वापस हो जाएगा तो मामला ख़त्म हो जाएगा, वो ऑर्डर ही ख़त्म हो जाएगा, ज़रूरत ही नहीं रहेगी हुकूमत को उसको चैलेंज करने की, और ECL में जो नाम है वो फिर नए सिरे से उसको देखा जाएगा। और जब किसी जगह पर सुप्रीम कोर्ट में इनके खिलाफ कोई केस जाएगा तो ये जो पिटिशन है इसका हवाला देकर इसको डिस्कस किया जा सकता है, और ये इसको किसी भी फोरम पर किसी भी टाइम डिस्कस के लिए ये चीज़, क्योंकि ये पार्ट ऑफ द फाइल है, ये पब्लिक डॉक्यूमेंट बन गया, वापस भी ले लें तो वो तो अदालती रिकॉर्ड का हिस्सा है। लेकिन अगर ये उसको पेंडिंग करवा लेते हैं और रिप्लाई का इजाज़त मांग लेते हैं, रिप्लाई की इजाज़त के बाद फिर ये 25 को लगेगा सुप्रीम कोर्ट में, और फिर सुप्रीम कोर्ट देखें इनके साथ करती क्या है। जिस खौफ से इन्होंने इतना बड़ा ब्लंडर किया है, और शहजाद अकबर ने भी इसके ऊपर बात की है कि जब इनको डंडा नज़र आया है तो अब ये दरखास्तें वापस लेने के चक्कर में है, और आजकल बड़े आपको वो एक्टिव नज़र आते हैं। मामला बहुत दिलचस्प हो गया है। 24 मई का दिन शहबाज शरीफ के लिए और हुकूमत के लिए बड़ा अहम है, और बड़ी अहम समाअत होने जा रही है, और उसकी डिटेल्स इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अब देखते हैं क्या होता है, और हुकूमती वकील और जो शहबाज शरीफ के वकला हैं वो कैसे अपनी जो आसाब की जंग है वो जीतते हैं। जो भी डिटेल्स होंगी मैं आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।